में लोगों को नौकरियां नहीं मिल रही। इस तमाम अमल को हमने दुरुस्त करना है। दुनिया जो है इस बात पर मुतफिक है कि सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में नहीं हो पट्टा बैठा हुआ है। आप इसी तरह किसी को गला दबाएं और कहें कि जी इसकी सांस जो है वो बिल्कुल नॉर्मल हो गई है, आपने उसका गला दबा दिया, खत्म कर दिया। एहतजाज है पूरे पाकिस्तान का, ये किसी पार्टी के खिलाफ नहीं, ना पीपल्स पार्टी के खिलाफ, ना नून लीग के खिलाफ, ना PTI के खिलाफ। हमारा जो एहतजाज है वहाँ के लोगों के हुकूक की आवाज़ है। पाकिस्तान आलमी सतह पर इनका इमेज बहुत खराब हो गया हुआ है। मजीद बदबख्ती की तरफ लेके जाएंगे, ज़्यादा बेहतर यही है कि उस मुल्क को निकालने का सोचा जाए। परसों 4 दिन पहले 2 जवान जान के पैदल बेचारे जा रहे थे, गाड़ियाँ ने जिन्हें ज़िबा कर दिया गया। पाकिस्तान के अंदर ऐसी सूरत हाल है कि हर जी शऊर को इस वक्त फिक्र है कि पाकिस्तान किस जानिब में बढ़ रहा है। इस वक्त जरूरत है कि हम सब इकट्ठे होकर हम आगे बढ़े, लेकिन ये नहीं हो सकता कि जो जराइम हुए हैं उनको हम बसे खुश डाल। सर आपको ये लगता है कि अगर इंटरनेशनल प्रेशर पड़ता है या मुदाखलत करते हैं अमेरिका, उसके खिलाफ एक्शन होगा पाकिस्तान की? नहीं, एक्शन की बात नहीं है। देखिए इस वक्त इंटरनेशनल प्रेशर की बात नहीं है। मुल्क के अंदर हालात ऐसे हैं, मुल्क में सरमायाकारी नहीं हो रही, मुल्क में लोगों को नौकरियां नहीं मिल रही। इस तमाम अमल को हमने दुरुस्त करना है। PTI वाहिद जमात है जो मुल्क की वफाकी जमात है, उसके पूरे मुल्क को जोड़ा हुआ है। मिलिट्री कोर्ट में बिल्कुल गलत है, हम उसको मुस्तरद करते हैं। उसके खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं। हम पूरी कानूनी चाराजोई करेंगे। पूरी दुनिया जो है इस बात पर मुतफिक है कि सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में नहीं हो सकता। एनर्जी मिनिस्टर रहा हूँ, ECC को चेयर किया, लिहाजा अभी भी स्टैंडिंग कमेटी का चेयर का मेंबर हूँ और आपकी IT कमेटी का मेंबर हूँ। लिहाजा इस वक्त आप देखें लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग ग्रो नहीं कर रही, मईशत नहीं ग्रो कर रही, मईशत का पट्टा बैठा हुआ है। आप इसी तरह किसी को गला दबाएं और कहें कि जी इसकी सांस जो है वो बिल्कुल नॉर्मल हो गई है, आपने उसका गला दबा दिया, खत्म कर दिया। साहब ने एक ये कहा कि मैं दुनियादारों वाली सियासत की, मैं दीन की खातिर, दीन के अहकाम की रोशनी में सियासत करनी, यानी मेरा दीनी नजरिया है जिसके अंदर पावर पॉलिटिक्स नहीं होती, इंसानों की खिदमत होती है, रोजा खुदा होता है, आवाम को उनकी जिंदगी करवाई जाती है, दीन का खात्मा करने की कोशिश की जाती है। तो ये मैंने कहा है और फिर मैंने कहा कि मैं पाकिस्तान की खातिर इस जगह पाकिस्तान पहुंचा दिया, तो खाई में गिरा दिया। पाकिस्तान को निजात देने के लिए, बचाने के लिए मैं हर कुर्बानी देने को तैयार हूँ। तजुर्बा मिलकर कातिलाना हमले करवाए हैं, जो जुल्म सितम किए, मैं सब माफ करूँ, माफ करूँ। आए पाकिस्तान को आगे करें और पाकिस्तान की खातिर बात करें और पाकिस्तान को हालत करें। राम साहब ये भी बताइएगा कि कल से खबर गर्दिश कर रही है कि वादतुल मुस्लिमीन जो है कुरम के मामले के ऊपर जो है वो कह रहे हैं कि इस्तीफा जो है वो तलब कर रही है KP के जो वो चीफ मिनिस्टर का। हमारा वहाँ का जो एहतजाज है पूरे पाकिस्तान का, ये किसी पार्टी के खिलाफ नहीं, ना पीपल्स पार्टी के खिलाफ, ना नून लीग के खिलाफ, ना PTI के खिलाफ। हमारा जो एहतजाज है वहाँ के लोगों के हुकूक की आवाज़ है। अभी खान साहब ने कहा कि फौरी तौर पर मदद करता हूँ, फौरी तौर पर इकदाम कीजिए और वो फौरी करो, और मुझे उम्मीद है कि 1-2 दिन में इंशाल्लाह एक अब्दुलमन्नाना हल निकल आएगा। सर ये बताइएगा, आप मुज़ाकरात पहले टेबल पे मौजूद थे, कितनी संजीदा लगती है आपको गवर्नमेंट ये मुज़ाकरात करते हुए? आपको लगता है कि आपने जो डेडलाइन दे दी है 31 जनवरी तक, उस तक कोई आपको हतमी नतीजा मिल जाएगा? देखिए आप जानते हैं कि हुकूमत की दवा में जड़े नहीं है, ठीक है। पाकिस्तान आलमी सतह पर इनका इमेज बहुत खराब हो गया हुआ है, इररिलेवेंट हो गया हुआ है, बुरे तरीके से हुकूमत चला रहे हैं। वैसे भी मैं बहुत दफा कह चुका हूँ कि स्ट्रेटजी में कहते हैं कि फेलियर को रीइंफोर्स नहीं करना चाहिए, ये खुद शिकस्त होती है। ये नाकाम लोगों को मुसल्लत किया गया है, जिसके नतीजे में वहाँ का गुस्सा बहुत बढ़ गया हुआ है। अवाम इनके सख्त मुखालिफ है, क्योंकि उनके करतूत और इकदाम है, बेगुनाह को गोलियां मारना और कत्ल करना, जुल्म सितम करना, चादर चादवारी का तकद्दुस पामाल करना। तो आप जहाँ पर मुल्क ले गए और ये आगे नहीं मजीद बदबख्ती की तरफ लेके जाएंगे, ज्यादा बेहतर यही है कि इस मुल्क को निकालने का सोचा जाए और उनके साथ भी बात की जाए कि हम मुल्क की निजात के लिए बैठे हैं और आज चाहते हैं कि आप भी उस है ना उस दरख्त से नीचे उतर है जिस पर चढ़ने के बाद उतरना मुश्किल होता है। सर ये भी बताइएगा, कहते हैं कि आपने जब कमेटी में बैठ गए तो मतलब ये है कि आपने फॉर्म 47 की जो गवर्नमेंट का बात की वो आप उनको एक्सेप्ट करके बैठे, और कुछ लोग ये भी कह रहे हैं गंदा पानी जो है वो आग बुझाने के काम आता है, तो ये आप
یہ لیجیٹیمیٹ حکومت ہے، ریفارم 47 کی حکومت ہے، پاکستان کے عوام کو پتہ ہے پاکستان تباہی کی طرف چلا گیا، پاکستان کو نکالنے کے لیے آگے بڑھنے کے لیے بیٹھے ہیں، اور اب جب گزار نکلے گا تو کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کا بچہ جب وہ خود بھی جانتے ہیں کہ لیجیٹیمیٹ ہے، وہ خود بھی جانتے ہیں کہ زبردستی میں حکومت ہے کہ وہ لے نہیں دیتے، لہٰذا وقت آ گیا ہے کہ چیزیں عوام کے مرضی کے مطابق پاکستان اور آئین کے مطابق چلے اور پاکستان کے دل آج پرویز اشرف جو کہ ان کی تعلیمی ہے وہ آج صبح ان کی اسٹیٹمنٹ تھی کہ یہ کو زیادہ جو ہے وہ امیدیں نہیں لگانی چاہیے اس مذاکرات سے، تو کیا کہیں گے اس پر؟ دیکھیں میرے خیال میں یہ تو وقت بتائے گا، پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے یہ بات کی ہے مذاکرات کی پاکستان بچانے کے لیے، تو میرے خیال میں پاکستان کے عوام کے لیے بھی بات واضح ہو جائے گی، لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ جو پر مسلط ہیں زبردستی طریقے سے یہ کس حد تک پاکستان کے لیے مخلص ہیں، اور پاکستان کے عوام جب کلیئر ہوں گے تو جیسے ممکن اگلے مرحلے میں جو جدوجہد ہے وہ اس کو کرنا آسان ہو جائے گا۔ خان صاحب نے ایک یہ کہا کہ میں دنیا کے داروں والی سیاست نہیں، میں دین کی خاطر دین کے احکام کو رکھنے میں سیاست کرتی ہوں، یعنی میرا دینی نظریہ ہے جس کے اندر اور پولیٹکس نہیں ہوتی، انسانوں کی خدمت ہوتی ہے، رول آف لا ہوتا ہے، عوام کو ظلم دلوائے جاتے ہیں، دین کا خاتمہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو یہ جو نے کہا، اور پھر انہوں نے کہا کہ میں پاکستان میں اس جگہ پاکستان پہنچا دیا، تو کھائی میں گرا دیا، پاکستان کو نجات دینے کے لیے بچانے کے لیے میں ہر قربانی دینے کے لیے تجربہ بھی پر قاتلانہ حملے کروانے ہیں، جو ظلم ستم کیا ہے میں سب معاف کروں، معاف کروں، آئیں پاکستان کو آگے کریں اور پاکستان کی خاطر بات کریں اور پاکستان کا خاطر کریں۔ نام صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کل سے خبر گردش کر رہی ہے کہ وحدت المسلمین جو ہے کرم کے معاملے کے اوپر جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ استعفیٰ جو ہے وہ طلب کر رہی ہے کے پی کے جو چیف منسٹر کا، ہمارا وہاں کا جو احتجاج ہے پورے پاکستان کا، یہ کسی پارٹی کے خلاف نہیں ہے، نہ پیپل پارٹی کے خلاف، نہ نون لیگ کے خلاف، نہ پی ٹی آئی کے خلاف، ہمارا جو احتجاج ہے وہاں کے لوگوں کے حقوق کی آواز ہے۔ ابھی خان صاحب نے بھی علی امین صاحب سے کہا کہ فوری طور پر اس مسئلے کو حل کرو، فوری طور پر اقدامات کیجیے اور اس کو فوری حل کرو، اور مجھے امید ہے کہ ایک دو دن میں انشاءاللہ ایک عقل مندانہ حل نکل آئے گا۔ سر یہ بتائیے گا آپ مذاکرات پہلے ٹیبل پہ موجود تھے، کتنی سنجیدہ لگتی ہے آپ کو گورنمنٹ یہ مذاکرات کرتے ہوئے؟ آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے جو ڈیڈ لائن دے دیا 31 جنوری تک، اس تک کوئی آپ کو حتمی نتیجہ مل جائے گا؟ دیکھیں آپ جانتے ہیں کہ حکومت کی دعا میں جڑے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، پاکستان عالمی سطح پر کا امیج بہت خراب ہو گیا ہوا ہے، irrelevant ہو گیا ہوا ہے، برے طریقے سے حکومت چلا رہے ہیں۔ ویسے بھی میں بہت دفعہ کہہ چکا ہوں کہ اسٹریٹجی میں کہتے ہیں کہ فیلئر کو رینفورس نہیں کرنا چاہیے، یہ خود شکست ہوتی ہے، یہ ناکام لوگوں کو مسلط کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے عوام کا غصہ بہت بڑھ گیا ہوا ہے، عوام ان کے سخت مخالف ہے، کیونکہ ان کے کرتوت اور اقدامات میں بے گناہوں کو گولیاں مارنا، قتل کرنا، ظلم و ستم کرنا، چاول چاٹواری کا تجربہ پامال کرنا، تو آپ جہاں پر وہ لے گئے اور یہ آگے مزید بدبختی کی طرف لے کے جائیں گے، زیادہ بہتر یہی ہے کہ اس ملک کو نکالنے کا سوچا جائے اور ان کے ساتھ بھی بات کی جائے کہ ہم ملک کی نجات کے لیے بیٹھے ہیں اور آج چاہتے ہیں کہ آپ بھی اس جو ہے نا اس درخت سے نیچے اتریں جس پر چڑھنے کے بعد اترنا مشکل ہوتا ہے۔ سر یہ بھی بتائیے گا، کہتے ہیں کہ آپ نے جب کمیٹی میں بیٹھ گئے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ آپ نے فارم 47 کی جو گورنمنٹ کا بات تھی وہ آپ ان کو ایکسپٹ کر کے بیٹھے، اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں گندا پانی جو ہے وہ آگ بجھانے کے کام آتا ہے، تو یہ آپ یہ لیجیٹیمیٹ حکومت ہے، ریفارم 47 کی حکومت ہے، پاکستان کے عوام کو پتہ ہے پاکستان تباہی کی طرف چلا گیا، پاکستان کو نکالنے کے لیے آگے بڑھنے کے لیے بیٹھے ہیں، اور اب جب رزلٹ نکلے گا تو کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کا بچہ جب وہ خود بھی جانتے ہیں کہ لیجیٹیمیٹ ہے، وہ خود بھی جانتے ہیں کہ زبردستی میں حکومت ہے کہ وہ لے نہیں دیتے، لہٰذا وقت آ گیا ہے کہ چیزیں عوام کے مرضی کے مطابق پاکستان اور آئین کے مطابق چلے اور پاکستان کے دل آج پرویز اشرف جو کہ ان کی تعلیمی ہے وہ آج صبح ان کی اسٹیٹمنٹ تھی کہ یہ کو زیادہ جو ہے وہ امیدیں نہیں لگانی چاہیے اس مذاکرات سے، تو کیا کہیں گے اس پر؟ دیکھیں میرے خیال میں یہ تو وقت بتائے گا، پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے جو یہ بات کی ہے مذاکرات کی پاکستان بچانے کے لیے، تو میرے خیال میں پاکستان کے عوام کے لیے بھی بات واضح ہو جائے گی، لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ جو پر مسلط ہیں زبردستی طریقے سے یہ کس حد تک پاکستان کے مخلص ہیں، اور پاکستان کے عوام جب کلیئر ہوں گے تو جیسے اگلے مرحلے میں جو جدوجہد ہے وہ اس کو کرنا آسان ہوگا۔